अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रॉयल नॉवेल्स की तरफ से मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो नाज़रीन, जिस किसी के साथ भी कोई वाक़या पेश आया हो वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वहाँ अपना वॉइस नोट के ज़रिए अपना वाक़या हमारे साथ शेयर करें। हम अगली वीडियो में उसका वाक़या नशर करेंगे। शुक्रिया। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं दिसंबर की वो सर्द रात का आखिरी हिस्सा। बाबा ने जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी और बाकी लोगों ने भी जल्दी से आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। इतने में इशा की अजान की आवाज़ सुनाई दी और साथ ही वो चीज़ गायब हो गई। फिर बाहर दरवाजे पर दस्तखत हुई। साइम अंकल ने जल्दी से दरवाज़ा खोला तो देखा भाई डॉक्टर को लेकर आया है। डॉक्टर ने मौलवी साहब का चेकअप किया और पूछा क्या हुआ था इनको। बाबा ने कहा ये सीढ़ियों से नीचे गिरे हैं। डॉक्टर ने कुछ देर तक मौलवी साहब का नाक दबाए रखा और कुछ सेकंड के बाद मौलवी साहब ने एकदम से सांस ली और होश में आ गए। इसी वक्त मौलवी साहब ने सहन की तरफ दोबारा देखा तो बाबा बोले वहाँ कुछ नहीं है मौलवी साहब, आप आराम से लेटे रहें। बाबा की ये बात सुनकर मौलवी साहब ने गहरी सांस ली और फिर से लेट गए। इसके बाद डॉक्टर साहब ने मौलवी साहब के जिस्म पर जगह जगह हाथ लगाकर मौलवी साहब से पूछा क्या यहाँ दर्द है। मौलवी साहब साथ साथ बताते रहे और डॉक्टर साहब ने कहा घबराने की कोई बात नहीं है, आपको कोई फ्रैक्चर नहीं आया, बस कुछ जगहों पर अंदरूनी चोटें लगी हैं, मैं दवाइयाँ लिख देता हूँ, इससे आप ठीक हो जाएंगे। फिर इसके बाद डॉक्टर ने मौलवी साहब को एक इंजेक्शन लगाया और कुछ दवाइयाँ लिख कर दे दी। फिर भाई डॉक्टर को लेकर चला गया और मौलवी साहब ने बाबा से कहा मुझे माफ़ कर दें, यह चीज़ तो बहुत भयानक और ताकतवर है, इसने मुझे पकड़कर इस तरह फेंका था जैसे मैं इसके लिए कोई प्लास्टिक का खिलौना हूँ। इसकी शक्ल से मुझे दहशत हो गई। मेरा आप लोगों से यही मशवरा है कि आप लोग यहाँ से हिजरत कर जाएं, वरना ये किसी को मार देगी, क्योंकि इसने मुझे बोला था तुम बीच में मत आओ। और मैं पक्का कह सकता हूँ कि अभी वो कहीं नहीं गई बल्कि किसी जगह पर छुपी हुई है, क्योंकि इसने यहाँ बसेरा कर लिया है और अब ये यहाँ से जाने वाली नहीं है। बाबा ने कहा मौलवी साहब इसका कोई तो इलाज होगा। मौलवी साहब ने दर्द से जूझते हुए अंदाज में कहा हो सकता है कि इसका इलाज मुमकिन हो लेकिन मेरे बस से बाहर है, और ये एक होती तो शायद कोई हल निकल आता। ये चीज़ें दो हैं और बहुत ही खौफनाक, बदसूरत और ज़्यादा ताकतवर हैं और मैं इनका मुकाबला करने से कासिर हूँ। और जिस तरह इन्होंने मेरी दुर्गत बनाई है अब मैं इसके सामने भी नहीं जा सकता और ना ही जाना चाहूँगा। फिर मौलवी साहब ने बाबा से पूछा रियाज साहब वैसे ये कितने अरसे से यहाँ हैं और क्या इन्होंने कभी आप पर ऐसे हमला किया है जैसे मुझ पर किया। बाबा ने कहा हमला तो नहीं किया लेकिन 2-4 दिनों से ये हमें बहुत तंग कर रही हैं और अजीब सी हरकतें करके हमें डरा रही हैं। इतने में साइम अंकल ने कहा लेकिन मौलवी साहब इन्होंने मेरे बेटे को ऊपर से गिराकर इसकी बाजू तोड़ दी है। मौलवी साहब ने कहा बड़ी हैरत की बात है, आप लोग इन चीज़ों के साथ रहते हैं, मैं आपकी जगह होता तो कब का यहाँ से हिजरत कर जाता। बाबा ने कहा मौलवी साहब अगर आप ही नाउमीदी की बातें करेंगे तो हम इन चीज़ों से कैसे निपटेंगे। खुदारा कुछ कीजिए, हम इतनी जल्दी हिजरत नहीं कर सकते और वैसे भी ये घर मेरे बाबा मरहूम की निशानी है, हम इस घर को ऐसे नहीं छोड़ सकते। पहले भी इस घर के तहखाने में ऐसी चीज़ें थी लेकिन हमारे जानने वाले एक आलिम साहब अल्लाह इनको सेहत अता फरमाए, इन्होंने इन चीज़ों को यहाँ से भगा दिया था और तब से आज तक किसी भी ऐसी चीज़ ने तहखाने का रुख नहीं किया और ये जो भी चीज़ें हैं ये तहखाने के अलावा किसी भी जगह पर नज़र आती हैं। इसका यही मतलब है कि ये चीज़ें तहखाने में नहीं जा सकती और आप कह रहे हैं हम इनसे डर कर ये घर छोड़ दें। मौलवी साहब ने कहा तो फिर आपको इस मामले में इन्हीं के पास जाना चाहिए था। बाबा ने कहा वो आलिम साहब आजकल अलील हैं और हम इनको इस हालत में अपने मामलात में नहीं घसीट सकते और अगर आप इस मामले में कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम हमें किसी और बंदे का ही बता दें ताकि हम इनके पास मदद मांगने चले जाएं। तो मौलवी साहब ने कहा इस काम को एक और आदमी कर सकता है पर वो बहुत ही चिड़चिड़ी तबीयत का आदमी है, मुझे नहीं लगता कि वो आपके साथ आएगा। बाबा ने फ़ौरन कहा आप हमें जल्दी से बता दें, हम इसको ले आएंगे इंशाल्लाह। मौलवी साहब ने कहा कि चलो फिर आप मुझे साथ ले चलो, मैं उधर से ही अपने घर चला जाऊंगा और आपको इससे मिलवा भी दूंगा। इसके बाद साइम अंकल ने अपनी कार निकाली, फिर बाबा और मौलवी साहब को साथ लेकर चले गए।
इतने में भाई डॉक्टर को छोड़कर वापस आया और बोला बाबा कहाँ हैं। हमने बताया कि वो मौलवी साहब को इनके घर छोड़ने गए हैं। फिर भाई ने कहा मैंने अंदर आते हुए सीढ़ियों में किसी को देखा है। भाई की ये बात सुनते ही अम्मी अम्मी भाई और मैं वापस अंदर वाले कमरे में चले गए। तभी बाहर से चीज़ों की तोड़फोड़ की आवाज़ सुनाई दी, पर हम खामोशी से ये सब सुन रहे थे और आयतुल कुर्सी पढ़ने लगे। और फिर कुछ देर बाद तोड़फोड़ की आवाज़ें रुक गईं और बाहर से किसी गाड़ी के रुकने की आवाज़ सुनाई दी और फिर किसी ने गेट पर दस्तक दी। अम्मी ने कहा तुम्हारे बाबा आ गए हैं, चलो अब बाहर चलते हैं। भाई ने कमरे से निकलकर फ़ौरन बाहर का गेट खोला तो वाकई में बाबा, साइम अंकल और उनके साथ एक अजीब नकचढ़ा सा आदमी था। इसके गले में काफ़ी सारे मोतियों वाले हार थे। हाथों में एक टेढ़ी मेढ़ी छड़ी थी, लेकिन वो बड़ा ही गुस्से वाला लग रहा था। बाबा ने कहा अंदर चलें पीर साहब। फिर इसने अजीब तरीके से अपने सर को झटका और अंदर आते ही बोला मुझे भूख लगी है, पहले खाना खाऊंगा, इसके बाद मैं इन चीज़ों को भी खाऊंगा जो तुम्हें तंग करती हैं। इस पीर की ये बात सुनकर हम सब हैरत से इसकी तरफ देखने लगे और बाबा ने फ़ौरन अम्मी से कहा जल्दी से पीर साहब के लिए खाना लेकर आएँ। अम्मी ने खाना लाकर पीर साहब को दिया और पीर साहब ने खाना पकड़ा और इसे नीचे ज़मीन पर रख दिया और ख़ुद भी ज़मीन पर बैठकर खाने लगे। और खाना खाते हुए पीर साहब ने अपने दाएं जानिब देखा तो कहा आओ इधर बैठो, फिर अपने बाएं जानिब देखा और कहा आओ तुम भी इधर बैठ जाओ। जबकि जहां पीर साहब बैठे थे वहां ना तो दाएं जानिब कोई मौजूद था और ना ही बाएं जानिब कोई मौजूद था। हम सब एक साथ एक साइड पर थे तो अम्मी ने बाबा से आहिस्ता से पूछा ये पीर साहब किन चीज़ों को खाने की दावत दे रहे हैं, वहाँ तो कोई नज़र नहीं आ रहा। बाबा ने कहा मुझे क्या पता, मैं भी वही सब देख रहा हूँ जो आप सब देख रहे हैं। इतने में पीर साहब ने अपने दाएं बाएं देखते हुए बोला चलो उठो, अब हम इन चीज़ों को खाएंगे, चलो जल्दी। ये कहने के बाद पीर साहब ने मुंह में ही कोई मंत्र पढ़ा और सीढ़ियों की तरफ चले गए और ऊपर पहली मंजिल पर पहुंचकर रुककर किसी अनदेखी चीज़ से बात करने लगे और अचानक से गुस्से में बोले तुमने इन लोगों को बहुत तंग कर दिया, अब चुपचाप इस जगह को छोड़ दो और यहाँ कभी मत आना, वरना मेरी भूख तुम्हें खा कर ही मिटेगी। तुम जैसी चीज़ों से मुझे अच्छी तरह निमटना आता है। हम ये सब नीचे से खड़े होकर ही देख और सुन रहे थे। इतने में पीर साहब ने फिर से एक जलाली अंदाज में ऊंची आवाज़ से कहा अब जाते हो या तुम्हें खा जाऊं। इतने में एक ज़ोरदार चीख की आवाज़ सुनाई दी। हम सब एकदम डर गए, मगर पीर साहब रत्ती भर भी अपनी जगह से नहीं हटे, बल्कि इन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ाकर इस अनदेखी चीज़ को जैसे पकड़ लिया था और बोले अब तुम्हें पछताने का वक्त भी नहीं दूंगा। इतने में अजीब सी चीख व पुकार शुरू हो गई, जैसे कोई दर्दनाक हालत में तड़पते हुए चीखें मार रहा हो। इसके बाद पीर साहब ने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए नीचे की तरफ उतरे, जैसे वो किसी को पकड़ कर नीचे ला रहे हैं। और जैसे ही पीर साहब गेट के पास पहुंचे तो कोई काले रंग की बड़ी सी चीज़ कहीं से पीर साहब पर कूद पड़ी और पीर साहब को गिरा दिया। हम लोग ये सब अपनी आंखों से देख रहे थे। ऐसा लग रहा था कि कोई बड़ी सी 2 सर वाली औरत सहन में खड़ी थी और पीर साहब इसके सामने गिरे पड़े थे। तभी पीर साहब ने जल्दी से उठते हुए कहा मैं तुझे भी खा जाऊंगा ए बदसूरत चुड़ैल, तुझे नहीं पता तूने नादानी में किससे पंगा ले लिया है। आज तेरा वो हाल करूंगा कि तेरी आने वाली नस्लें भी मेरा नाम सुनते ही फना हो जाएंगी। ये सुनते ही 2 सर वाली औरत ने ज़ोरदार थप्पड़ पीर साहब के मुंह पर मार दिया। पीर साहब फिर से गिर गए और इस काली चीज़ ने पीर साहब को गिरे हुए में ही उठा लिया। तभी इसका एक मुंह हमारी तरफ घूमा। इसकी चमकदार बड़ी बड़ी सुर्ख खौफनाक आंखें मुझे आज भी नहीं भूलीं। इसका दूसरा मुंह पीर साहब की तरफ था। ऐसा लग रहा था जैसे 2 औरतें एक साथ जुड़ी हुई हों। इसके पाँव के बड़े बड़े पंजे हमारी तरफ थे और एड़ियाँ पीर साहब की तरफ थीं और इसके मुंह से अजीब सी लारें टपक रही थीं। वो आंखें फाड़े पीर साहब को घूर रही थी। इतने में पीर साहब ने कोई मंत्र पढ़ा, लेकिन इस डायन ने पीर साहब को दीवार पर दे मारा और पीर साहब का सर फट गया और सर से खून तेज़ी से ज़मीन पर गिरने लगा। ये देखकर हम सब बहुत ज़्यादा डर गए थे और हम में इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि पीर साहब की मदद के लिए थोड़ा सा भी आगे बढ़ सकें। और फिर इतने में कहीं से वही काली बिल्ली नमूदार हुई। वो ज़मीन पर गिरे पीर साहब का खून चाटने लगी। इसकी दुम और भी ज़्यादा मोटी और बड़ी हुई थी। यहाँ तक कि बिल्ली तो सहन में थी, पर इसकी दुम सीढ़ियों पर थी।
اس دو منہ والی عورت نے بھی پیر صاحب کو اٹھایا اور ان کے سر پر لگا خون چاٹنے لگی۔ اسی وقت پیر صاحب نے کہا مجھے معاف کر دے، میں تجھے نہیں جانتا تھا، تجھے تیری شیطانی طاقت کا واسطہ ہے، مجھے چھوڑ دے، میں کبھی تمہارے راستے میں نہیں آؤں گا، بس مجھے چھوڑ دے۔ اور پھر اس عورت نے ایک خوفناک چیخ ماری اور دیکھتے ہی دیکھتے اندھیرے کی طرف گئی اور غائب ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی بلی بھی چھت کی طرف گئی اور وہ بھی غائب ہو گئی۔ ہم سب یہ دیکھ کر جیسے صدمے میں آ گئے تھے۔ بابا جلدی سے پیر صاحب کی طرف بڑھے۔ پیر صاحب نے بابا سے کہا وہیں رک جاؤ، ابھی وہ چیزیں ادھر ہی ہے، تمہیں خدا کا واسطہ ہے میری طرف مت آنا، ورنہ وہ تمہارے ساتھ میرا بھی چیر پھاڑ کر دے گی، وہیں ٹھہرو کچھ دیر۔ پیر صاحب بڑی بری طرح ڈرے ہوئے تھے اور کانپ رہے تھے، اور پھر تھوڑی دیر بعد پیر صاحب خود ہی ہماری طرف بڑھے اور کہا آپ سب لوگ بھی مجھے معاف کر دو، میں مزید اس چیز سے دشمنی نہیں لے سکتا، یہ بہت ہی طاقتور ہے، میں نے آج تک ایسی طاقت والی شیطانی چیز نہیں دیکھی، مجھے معاف کر دو، میں اس کو قابو کرنے کی کوشش دوبارہ کبھی نہیں کروں گا۔ بابا نے کہا پیر صاحب آپ نے تو اس کو پکڑ لیا تھا اوپر والی منزل پر، آپ نے تو اسے پکڑ لیا تھا اوپر والی منزل پر، تو پھر اس سے آپ کیسے ڈر گئے؟ پیر صاحب نے کہا میں اس کو نہیں بلکہ اس کی بیٹی کو پکڑ کر نیچے لایا تھا۔ اس کی بیٹی کی طاقت بہت کم ہے، لیکن اس کی ماں کے آتے ہی اس کی طاقت بھی مجھ سے زیادہ ہو گئی تھی۔ بابا نے کہا تو اس کی بیٹی ہمیں نظر کیوں نہیں آئی؟ پیر صاحب نے کہا جو بلی آپ لوگوں نے دیکھی تھی وہی اس کی بیٹی تھی، اور وہ بہت سی شکلیں بدل سکتی ہے، میں تو بس چھوٹے موٹے جن قابو کرتا ہوں، یہ چیز تو میں نے پہلی بار ہی دیکھی ہے، اور میں اب مزید آپ کے اس جھنجٹ میں نہیں پڑنا چاہتا، میں جا رہا ہوں، آپ کسی اور سے مدد لے لیں یا اس جگہ کو چھوڑ دیں، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا۔ یہ کہہ کر پیر صاحب نے اپنے سر پر کپڑا رکھا اور بابا سے کہا مجھے آپ آدھے پیسے دے دو، کیونکہ آپ کی وجہ سے میں اس حالت کو پہنچا ہوں۔ بابا نے 5,000 روپے پیر صاحب کو دے دیے اور وہ چلے گئے۔ سائم انکل نے کہا ریاض بھائی آپ نے اس کو پیسے کیوں دیے جبکہ اس نے کام پورا ہی نہیں کیا، جبکہ باتیں تو بڑی بڑی کر رہا تھا، میں کھا جاؤں گا یہ وہ بلا بلا۔ بابا نے کہا چھوڑو اس کو سائم بھائی، میں کل اپنے عالم صاحب کے پاس جاؤں گا، اور اگر ان کی طبیعت ٹھیک ہوئی تو میں ان سے اس کے بارے میں ضرور بات کروں گا، اور مجھے یقین ہے وہ اس مسئلے کا حل نکال لیں گے۔ اس کے بعد صاحب انکل نے کہا ریاض بھائی اب مجھے اجازت دیں، رات بہت ہو گئی ہے، اب مجھے چلنا چاہیے، گھر میں سب فکر کر رہے ہوں گے۔ بابا نے کہا جی آپ جائیں اور دعا کریں عالم صاحب جلد ٹھیک ہو جائیں۔ اس کے بعد سائم انکل چلے گئے، پھر بابا اور امی اپنے کمرے میں سونے چلے گئے، اور ایک بار پھر سے ہم تینوں بھائی ایک ہی کمرے میں سونے کے لیے چلے گئے، اور ہم تینوں بھائی رات دیر تک جاگ کر آج پیر صاحب کی باتیں کرتے رہے، اور باتیں کرتے ہوئے میں کب سو گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے کمرے کی لائٹ جلا کر ٹائم دیکھا تو صبح کے 6 بجنے والے تھے۔ میں کمرے سے باہر واش روم جانے لگا تو میری نظر ٹی وی لانچ پر پڑے صوفے پر پڑی، تو میں نے دیکھا کہ کوئی عورت صوفے پر بیٹھی بند ٹی وی کی طرف دیکھ رہی ہے، جیسے کہ کوئی چلتا ٹی وی دیکھ رہا ہو۔ اس کے بال پورے صوفے پر بکھرے ہوئے تھے، اور وہ ایسے سانس لے رہی تھی جیسے کوئی نیند میں خراٹے مار رہا ہو۔ میں فوراً ڈر گیا، لیکن اس کا منہ ٹی وی کی طرف تھا، تو میں چپکے سے ڈرتے ہوئے واپس کمرے میں چلا آیا اور عاصم بھائی کو جگایا، لیکن وہ نہیں جاگے۔ پھر میں نے قاسم بھائی کو جگایا اور اس عورت کے بارے میں بتایا، تو قاسم بھائی جلدی سے اٹھ کر آہستہ آہستہ باہر گئے اور اس کو دیکھا تو اس بار وہ صوفے پر اسی طرح بیٹھی تھی کہ اس کے دھڑ کا رخ ٹی وی کی طرف تھا، اور اس کا منہ بالکل اس کے مخالف سمت تھا، جیسے کسی نے اس کی گردن کو پوری طرح گھما کر اس کی کمر کی طرف موڑ دیا ہو، اور اب وہ ہمیں دیکھ رہی تھی۔ تبھی وہ اس حالت میں کھڑی ہو گئی، اس کا منہ ہماری طرف اور پورا دھڑ ٹی وی کی طرف تھا، اور کھڑے ہو کر وہ اور بھی بھیانک ہو گئی تھی۔ بھائی نے کہا جلدی اندر چلو، وہ ہماری طرف آ رہی ہے۔ ہم دونوں بھاگ کر کمرے میں آئے اور قاسم بھائی نے فوراً دروازہ اندر سے لاک کر دیا۔ پھر کچھ دیر تک دروازے کا ہینڈل ہلتا رہا، بعد میں رک گیا، اور تھوڑی دیر بعد بابا اور امی کی باتیں کرنے کی آوازیں آئی۔ بھائی نے گھڑی کی طرف دیکھا، اب 6:50 کا ٹائم ہو گیا تھا۔ پھر ہم نے دروازہ کھول کر دیکھا تو واقعے میں بابا اور امی ٹی وی لانچ کے پاس کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ اس کے بعد سب نے فریش ہو کر ناشتہ کیا۔ بھائی نے بابا سے پھر سے اس چیز کے بارے میں بتایا۔ بابا نے کہا فکر نہیں کرو، آج میں عالم صاحب کو لے کر ہی آؤں گا، اگر ان کی طبیعت بہتر ہو تو۔
یہ گھر ہمارا ہے اور ہم اس گھر کو نہیں چھوڑیں گے چاہے جو بھی ہو جائے، اور اگر اس گھر سے کوئی جائے گا تو وہ ہوائی چیزیں ہی جائیں گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد بابا اور دونوں بھائی اپنے اپنے کاموں کی طرف نکل پڑے اور میں اسکول چلا گیا، اور جب میں اسکول سے واپس آیا تو بابا گھر پر ہی تھے۔ بابا نے کہا آج عالم صاحب آئیں گے ہمارے گھر میں، ان کو سارا کچھ بتا دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے وہ شام کو آئیں گے اور انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر بابا واپس آفس چلے گئے اور میں اپنے کمرے میں جا کر کچھ دیر کے لیے سو گیا، اور کچھ گھنٹوں بعد جب میں اٹھا تو شام کا وقت ہو گیا تھا۔ میں فوراً سے کمرے سے باہر آیا تو دیکھا امی اور دونوں بھائی ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا امی بابا نہیں آئے ابھی تک؟ امی بولی آئے تھے، وہ سائم بھائی کے ساتھ عالم صاحب کو لینے گئے ہیں، اب آتے ہی ہوں گے۔ اتنے میں دروازے پر دستخط ہوئی، وکی بھائی نے دروازہ کھولا تو بابا، سائم اور عالم صاحب تھے اور وہ اندر آ گئے۔ ہم سب نے عالم صاحب سے سلام دعا کی، پھر بابا نے امی سے بولا پہلے چائے بنا لو، عالم صاحب بہت دنوں بعد آئے ہیں۔ تو عالم صاحب نے کہا نہیں نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ بابا نے کہا حضرت چائے تو آپ کو پینی ہی ہوگی ورنہ ہم سمجھیں گے کہ آپ ہمیں اپنا نہیں سمجھتے۔ تو عالم صاحب نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، چلیں اگر آپ خوش ہوتے ہیں تو پی لوں گا۔ اس کے بعد ہم سب چائے پی رہے تھے کہ اچانک سے اوپر کے فلور سے خوفناک چیخ سنائی دی۔ عالم صاحب نے چائے کا کپ رکھا اور بابا سے کہا ایک بوتل میں صاف پانی لے کر آئیں۔ بابا جلدی سے پانی لے کر آئے، پھر عالم صاحب نے منہ میں کچھ پڑھا اور پانی پر پھونک دیا، اور اس کے بعد عالم صاحب نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی پانی کی بوتل نکالی اور بابا سے کہا یہ پانی ایک جگ میں ڈال کر آپ سب لوگ تھوڑا تھوڑا پی لو۔ تو ہم سب نے وہ پانی پی لیا۔ پھر عالم صاحب نے جس پانی پر پڑھ کر پھونکا تھا، اس بوتل سے کچھ پانی اپنے ہاتھ میں لے کر سب پر باری باری چھڑک دیا اور آخر میں خود پر چھڑک لیا، اور باقی بچی پانی کی بوتل ہاتھ میں پکڑی اور بابا سے کہا چلو آپ لوگ میرے ساتھ آ جاؤ، اور ہاں سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا کسی بھی شیطانی طاقت سے نہیں ڈرنا، یہ گھر آپ کا ہے اور ان چیزوں کو یہاں سے جانا ہوگا۔ اس کے بعد جیسے ہی ہم اوپر کے فلور پر پہنچے تو وہاں وہی 2 سر والی عورت کھڑی تھی اور اس کے ساتھ ایک خوفناک سے چہرے والی چھوٹی لڑکی بھی تھی۔ یہ وہی تھی جس کو میں نے اور قاسم بھائی نے صبح ٹی وی لانچ میں دیکھا تھا، اور وہ دونوں چیزیں عالم صاحب کی طرف بڑھنے لگی۔ بابا نے کہا حضرت وہ آ رہی ہیں، تو عالم صاحب نے منہ میں کچھ پڑھا اور بولے چلو اب نیچے چلیں۔ بابا نے کہا عالم صاحب وہ ہمارے پیچھے آ رہی ہیں، تو عالم صاحب مسکراتے ہوئے بولے وہ کچھ نہیں ہے، آپ چلیں نیچے، اور اب میں اللہ کے فضل سے آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ اب یہ چیزیں کبھی آپ کو نہ تنگ کریں گی اور نہ ہی کبھی اس گھر کے آس پاس کبھی نظر آئیں گی انشاءاللہ۔ یہ کہہ کر عالم صاحب نیچے کی طرف چل دیے اور ساتھ میں باقی لوگ بھی نیچے آ گئے۔ عالم صاحب نے بابا سے کہا اب میری بات غور سے سنیں، آپ ابھی 2 بکرے لے کر آ سکتے ہیں؟ بابا نے کہا جی میں کوشش کرتا ہوں۔ عالم صاحب نے کہا بکرے چاہے چھوٹے ہوں لیکن بکرے بالکل کالے رنگ والے لانے ہیں۔ پھر عالم صاحب نے سائم انکل سے بھی کہا آپ ایک بکرا لے کر آئیں، وہ بھی کالے رنگ کا ہی ہو، اور میں تب تک عشاء کی نماز کی تیاری کرتا ہوں، آپ لوگ ابھی سے روانہ ہو جائیں۔ اس کے بعد سائم انکل بھائی اور بابا بکرے لینے کے لیے نکل پڑے، اور کافی دیر کے بعد گھر کے دروازے پر گاڑی کے رکنے کی آواز سنائی دی۔ عاصم بھائی نے جا کر دیکھا تو بابا بھائی اور سائم انکل گاڑی سے چھوٹے چھوٹے بکرے نکال کر گھر میں لا رہے تھے۔ اس کے بعد عالم صاحب نے بابا سے کہا آپ کہ وہ 2 بیٹے کون ہیں جنہیں بکری کا بچہ ملا تھا؟ بابا نے قاسم اور عاصم بھائی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا حضرت یہ دونوں ہیں۔ عالم صاحب نے دونوں سے کہا بیٹا نیچے بیٹھ جاؤ، اور دونوں بھائی بیٹھ گئے۔ اس کے بعد عالم صاحب نے کچھ پڑھا تو دونوں پر پھونک دیا اور بابا کو بولا اب ایک بکرا اٹھا کر اپنے بیٹے کے سر پر وار کر سائیڈ پر باندھ دو، اور پھر دوسرے کے سر سے دوسرا بکرا وار کر الگ سے باندھ دو۔ اس کے بعد سائم انکل سے کہا اپنے بیٹے کو لائیں، اور سائم انکل ناصر بھائی کو لے آئے، پھر ان کے سر سے بھی بکرا وار کر الگ جگہ باندھ دیا۔ اس کے بعد عالم صاحب نے کہا تم تینوں اپنا اپنا بکرا لے کر اسی جگہ جاؤ اور ادھر جو کنواں ہے اس کے پاس ان بکروں کو چھوڑ کر آ جاؤ، اور ہاں یاد رہے جب تم تینوں اپنا اپنا بکرا ادھر چھوڑو گے تو دوبارہ پیچھے مڑ کر بکروں کی طرف نہیں دیکھنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ اب جاؤ جلدی سے، ذرا بھی نہیں ڈرنا، کوئی تمہیں کچھ نہیں کرے گا، بس پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا ورنہ تم واپس نہیں آ سکو گے۔ یہ کام جتنا آسان ہے اتنا ہی خطرناک بھی ہے، بس پیچھے نہیں دیکھنا۔ اس کے بعد سب اپنا اپنا بکرا ساتھ لے کر چلے گئے۔ عالم صاحب اور ہم
आलिम साहब और हम इनसे कुछ दूर ही खड़े रहे। तीनों ने अपना बकरा इस कुएं के पास छोड़ा और वापस आ गए। फिर आलिम साहब ने कुछ पढ़ा और इन तीनों पर फूंक दिया। इसके बाद हम सब घर आ गए। तब आलिम साहब ने बताया कि ये तीनों लोग सदके को फैलांग कर आए थे और वो बलाएं जो सदके का गोश्त खाती हैं या सदके के पीछे होती हैं वो इनके पीछे पड़ गई थीं। इसी वजह से वो सारा दिन इधर ही टहलती रहती थीं और जब इनको गुस्सा आता था तो वो नुकसान करती थी। इस वजह से जहाँ भी सदके का गोश्त या कोई चीज़ हो तो कभी भी इसके ऊपर या इसके पास से नहीं गुजरना चाहिए। इतने में भाई कासिम बोला, आलम साहब जब मैं अपने बकरे को छोड़कर वापस आ रहा था कोई मेरा नाम लेकर मुझे बुला रहा था, पर मैंने पीछे नहीं देखा। इसके बाद आसम भाई ने भी कहा, जब मैं भी वापस आ रहा तो ऐसा लग रहा था कि मेरे पीछे कोई चल रहा है, लेकिन मैंने भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। तो आलिम साहब फिर से मुस्कुराते हुए बोले, बस इसी वजह से कहा था पीछे मुड़कर नहीं देखना, वरना वो चीज़ें नुकसान पहुंचा देती। इसके बाद आलिम साहब ने अपनी जेब से कुछ कील निकाले और इनको घर के चारों कोनों में ठोक दिया। फिर आसिम अंकल के घर भी ऐसे ही किया और बाबा से कहा, सुबह में फजर के वक्त आऊँगा और इस कुएं के आसपास भी कील लगा दूंगा ताकि वो चीज़ें अपनी हदूद में रहें, क्योंकि जहाँ सदक़े की चीज़ें हों वहाँ बलाएँ भी होती हैं। इसलिए हम सबको ऐसी जगह से गुज़रते हुए एहतियात बरतनी चाहिए और सदक़े की कोई भी चीज़ हमेशा इस जगह पर डालनी चाहिए जहाँ इंसानों का गुज़र कम हो। ये कहने के बाद आलिम साहब ने हम सब के साथ रात का खाना खाया। इसके बाद बाबा ने और साइम अंकल ने आलिम साहब का शुक्रिया अदा किया। फिर साइम अंकल आलिम साहब को इनके घर छोड़कर वापस अपने घर चले गए। इसके बाद किसी भी किस्म का कोई नाखुशगवार वाक़या रोनमा नहीं हुआ। तो नाज़रीन, ये था दिसंबर की सर्द रात की कहानी का आखिरी हिस्सा। तो नाज़रीन, ये था आज का वाक़या। दोस्तों, वाक़या पसंद आया हो तो कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा। अल्लाह आपके तमाम घर वालों को हमेशा खुश व खुर्रम रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल रॉयल नॉवेल्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलिए। अगर किसी के साथ कोई वाक़या पेश आया हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा ईमेल है, वो अपना वाक़या वॉइस नोट में हमें मेल करें। हम उसका वाक़या अगले दिन अपने वीडियो में नशर करेंगे। शुक्रिया।